अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं यूट्यूबर चैनल मेरा और मैं हूं इजाज शरीफ। तो वो से सुनिएगा और अल्लाह करे कि हमारे हालात भी बेहतर हों। कहानी थोड़ी सी लंबी है तो माजरत चाहूँगा ताकि आप इसको यानी कि पूरी सुने। पूरी सुनने के बाद इंशाअल्लाह ताला मेरी दुआओं में आप भी शामिल हों और आपकी दुआओं में मैं भी शामिल हूँ। अल्लाह करे कि हमारी दुआएं कबूल हों। क्योंकि एक गांव में चीता आता, कमज़ोरों की झोंपड़ियों से इनके किसी न किसी मासूम बच्चे को उठा कर ले जाता। इस गांव के सारे ताकतवर मिलकर कमज़ोरों की माली मदद भी करते थे, उनको राशन वगैरह या किसी भी तरीके से बिला बुसला कर उनको पूरा परा कर देते थे। और दूसरों में भी मदद का जज्बा पैदा करने का बहाना बना बना कर अपनी मदद की मशहूरियाँ करते थे, उसकी तशहीर करते थे। इबादत गाहों में इज्तिमाई तौबा का इंतज़ाम भी करवाया जाता था, नवाफिल अदा किए जाते थे, बहुत सारे कोशिशें यानी कि दुआएं की जाती थीं। जब भी किसी ताकतवर से पूछा जाता कि चीते को पकड़ने की कोशिश क्यों नहीं की जाती तो वो कहते, जनाब कोशिश तो बहुत करते हैं, रात में गांव के चारों तरफ पहरा भी बैठाते हैं, मगर शायद ये हमारे अमाल की सजा है, गुनाह बहुत बढ़ गए हैं। दुआ करें कि मालिक कायनात हम पर रहम फरमाए। कमजोरों को सिखाया जाता कि सब मिलकर अपने अपने गुनाहों से तौबा करो और दुआ करो कि चीता मर जाए या वो हमारी बस्ती से ही कहीं दूर चला जाए। सब दुआएं करते रहे मगर कोई दुआ कबूल ना हुई। चीते के मुंह को बच्चों की खून की सूरत में ऐसा आसान शिकार करने का चस्का लग चुका था कि वो इससे हट ही नहीं रहा था। लेकिन एक दिन ऐसा हुआ कि फिर एक दिन मालिक कायनात के हुक्म से इस कमज़ोर इंसान का बच्चा चीता उठाकर ले गया, जिसे मालिक कायनात ने दुआ करने का सलीका सिखा दिया था। इस इंसान ने हाथ उठाए आसमान की तरफ, रोती हुई आंखों से देखा और कहा, ऐ वो ज़ात कि जिसने सब कुछ तख्लीक किया है और तन्हा तख्लीक किया है और जिसका कोई शरीक नहीं है, तूने चीते को पैदा किया है, इस दरिंदे को बनाया है, इसका कोई कसूर नहीं, वो तो अपने पेट की आग बुझाने के लिए शिकार करेगा और जहां इसे शिकार आसानी से मिल जाए वो इसे शिकार करने कहीं और क्यों जाएगा। ऐ मालिक कायनात, अगर तू चाहे तो वो चीता दोबारा कभी यहाँ नहीं आएगा, मगर मैं जानता हूं कि तूने ये दुनिया इम्तिहान की जगह बनाई है और तू ये देखना चाहता है कि तेरे ताकतवर बंदे तेरे कमजोर बंदों की तकलीफ में कितना दर्द महसूस करते हैं। ऐ मालिक कायनात, मैं तुझसे चीते के मरने की दुआ नहीं करता, अगर तू चाहता तो ऐसे किसी चीते को पैदा ही ना करता। मैं तुझसे सिर्फ इतना मांगता हूं कि तूने जिस को ये ताकत और दौलत दे रखी है वो इस चीते को पकड़कर मार दें। इसी चीते के हाथों वैसे ही उनमें से किसी का बच्चा भी शिकार करवा दे जैसे तूने मेरा बच्चा करवाया। अगली सुबह गांव में हंगामा ब्याह था कि गांव के सबसे ताकतवर घर के सहन से चीता इसका बच्चा उठाकर ले गया है। आस पास के 7 गांव के ताकतवर अपनी गाड़ियों, शिकारी कुत्तों और असला से लैस लोगों के साथ चीते की तलाश में निकल पड़े। सबकी जुबान पर एक ही जुमला था कि अब इस चीते की हिम्मत बढ़ गई है कि ये कमजोर झोपड़ियों को छोड़कर ऊंची हवेलियों की दीवारों फैलांगने लगा है। दर्जनों शिकारी कुत्तों ने कुछ ही देर में चीता ढूंढ निकाला, इसे मार दिया गया। इसकी लाश को गांव के बीचों बीच ला के टांग दिया। कहते हैं कि गांव में दोबारा फिर कभी किसी कमजोर का बच्चा किसी चीते का शिकार नहीं हुआ।
آج کتنے سال گزر چکے ہیں، اس گاؤں کے داخلی راستے پر اس طاقتور گاؤں والے کے چیتے کا شکار ہونے والے بچے کے نام کی ایک بہت بڑی پتھر کی یادگار بنائی گئی ہے، جس پر لکھا گیا ہے کہ جاں باز شہید جس کے خون کی برکت سے رب العالمین نے گاؤں والوں کو ایک خونی درندے سے نجات دی۔ دور دور کے گاؤں سے لوگ اس طاقتور کے بچے کی ماں سے اپنی مشکلوں کے لیے دعائیں کروانے آتے ہیں، کیونکہ سب کا ماننا ہے کہ گاؤں سے بچے تو بڑے گناہ گاروں کے بھی اٹھائے گئے، مگر آخرکار دعا ایک نیک دل ممتا کی صورت میں قبول ہوئی اور سب کو اس عذاب سے نجات ملی۔ اس ساری کہانی سنانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ کالا باغ ڈیم کیوں نہیں بنتا، کیونکہ یہ کالا باغ ڈیم اتنا اہم ہے۔ اگر یہ ڈیم بن گیا ہوتا تو آج یہ اتنی ہزاروں لاشیں ایسے نہ ہوتی، اتنا نقصان نہ ہوتا، اتنا پاکستان پیچھے نہ جاتا۔ تو پھر آئیے اس کمزور گناہگار انسان سے دعا کرنے کا سلیقہ سیکھتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ کاش ایسے ہی نیک دلوں اور طاقتوروں کا سب کچھ بھی یہ پانی برباد کر دے، جو اس ملک میں ڈیم بنانے یا بنوانے کی طاقت رکھتے ہوئے بھی ان طاقتوروں کی طرح اس دن تک صرف گناہگار غریبوں میں صرف دیگیں، راشن، کپڑے بانٹتے رہیں گے، جب تک کہ ان کا اپنا بچہ یا کوئی رشتہ دار یا کوئی عزیز اس سیلاب کی نظر نہ ہو جائے۔ آئیے ہم بھی ہاتھ اٹھا کے یہی دعا کرتے ہیں۔ اب ایسا ہی کوئی معجزہ ہوگا، جس طرح کہ آپ کو ایک چھوٹی سی اور مثال دیتا ہوں۔ 1987 میں، آئی تھنک تھوڑا سا آگے پیچھے نہ ہو جائے، 1986 یا 87 میں بے نظیر نے سزائے موت ختم کر دی تھی، کوٹریاں توڑ دی تھی۔ کیوں توڑ دی تھی؟ کیونکہ اس کا ایک بھائی جو ہے وہ سزائے موت کی کوٹری میں تھا۔ بھی ہزاروں بندے سزائے موت پانے والے سزائے موت کے منتظر بیٹھے ہیں، اور یورپی یونین کے ساتھ اکثر ان کی ڈھیل چلتی رہتی ہے کہ سزائے موت کو ہم نے ختم کر دیا ہے، تو وہ بے آسرا اور بے یار و مددگار بیٹھے ہیں۔ لیکن اب چکر یہ ہے کہ اگر ان کا کوئی قریبی بندہ، بہن بھائی، ماں باپ، کوئی جائے گا وہاں پہ اس کیس میں، تو تب فیصلے ہوں گے ان کے حق میں۔ تو میری تمام حکمرانوں سے، ان حکمرانوں سے ریکویسٹ ہے جو اس کالا باغ ڈیم کی راہ میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں۔ میں کئی ویڈیو میں یہ کہہ چکا ہوں کہ سب کچھ یہیں رہ جانا ہے، کسی نے ساتھ کچھ نہیں لے کے جانا ہے۔ تو ہم لوگوں کو ایسے کام کرنے چاہیے کہ جو انسانیت کے لیے، انسانیت کی طرح انسانوں کے فائدے کے لیے ہوں۔ تو اللہ کرے کہ میری یہ باتیں اعلیٰ حکمرانوں تک پہنچیں۔ اب مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ اسی طرح کی کوشش کروں گا کہ اچھی ویڈیو میں آپ کے ساتھ رہوں۔ تو کائنڈلی میرے دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ جس دوست نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن بھی ضرور دبا دیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔